अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है जी। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और मेरी आज की वीडियो आपको इंशाअल्लाह ताला ज़रूर पसंद आएगी, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं आपको एक वाक़या सुनाती हूँ। इंशाअल्लाह इस वाक़ये से हम कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। मैंने ये वाक़या पढ़ा, मुझे अच्छा लगा, मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। एक गरीब शख्स बहुत इबादत गुजार था। घर का ख़र्च वगैरह इस तरह चलता कि घर वाले ऊन की रस्सियां बनाते, वो उन्हें बेचकर खाने पीने का सामान ख़रीद लाता। जितना मिल जाता इसको खाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते। हस्बे मामूल एक मर्तबा वो नेक शख्स ऊन की रस्सियां बेचने बाज़ार गया। जब रस्सियाँ बिक गई तो घर वालों के लिए खाने का सामान ख़रीदने लगा। इतने में इसका एक दोस्त इसके पास आया और कहा, मैं सख्त हाजतमंद हूँ, मुझे कुछ रकम दे दो। इस रहम दिल इबादत गुजार शख्स ने वो सारी रकम इस गरीब हाजतमंद साहिल को दे दी और ख़ुद खाली हाथ लौट आया। जब घर वालों ने पूछा खाना कहाँ है तो उसने जवाब दिया, मुझसे एक हाजतमंद ने सवाल किया और वो हमसे ज़्यादा हाजतमंद था, लिहाजा मैंने सारी रकम इसको दे दी। बहुत बड़ा दिल था माशाल्लाह। हम तो किसी को एक चवानी भी ना दें, है ना, ऐसी है ना। घर वालों ने कहा, अब हम क्या खाएंगे, हमारे पास तो घर में कुछ भी नहीं। उस नेक शख्स ने घर में नज़र दौड़ाई तो टूटा प्याला नज़र आया। इसने वो दोनों चीज़ें, एक टूटा प्याला और घड़ा नज़र आया, उसने वो दोनों चीज़ें ली और बाज़ार की तरफ चल दिया। कहाँ चला? बाज़ार की तरफ चल दिया, इस उम्मीद पर कि शायद कोई ख़रीदे और मैं कुछ खाने का सामान ले आऊँ। चुनाचा बाज़ार पहुँचा, लेकिन किसी ने भी वो टूटा प्याला और घड़ा नहीं ख़रीदा। इतने में एक शख्स गुज़रा जिसके पास एक ख़राब फूली हुई मछली थी। मछली वाले ने कहा, मेरा ख़राब माल अपने ख़राब माल के साथ बदल ले, यानी टूटा प्याला और घड़ा मुझे दे दे और ये ख़राब मछली तू ले ले। इस आबिद शख्स ने यह सौदा मंजूर किया और ख़राब मछली लेकर घर आ गया। जब इन्होंने इस मछली को देखा, कहने लगे, हम इस ख़राब मछली का क्या करें? तो इस आबिद शख्स ने कहा, तुम इसे भून लो, हम ऐसे ही खाएंगे। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि वो मुझे रिस्क ज़रूर अता करेगा। चुनाचा घर वालों ने मछली को काटना शुरू किया, इसका पेट चाक किया तो इसके अंदर से एक नहायत कीमती मोती निकला। घर वालों ने इस आबिद को ख़बर दी। इसने कहा, देखो इस मोती में सुराख है या नहीं। अगर ये सुराख होगा तो ये किसी का इस्तेमाल शुदा है और ये अमानत है, हम वापस करेंगे, और अगर नहीं तो ये रिस्क है जिसे अल्लाह अज़्ज़वजल ने हमें दिया। जब मोती को देखा तो उसमें सुराख नहीं था, यानी वो किसी का इस्तेमाल में नहीं था। इन सब ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। फिर जब सुबह हुई, वो आबिद शख्स इस मोती को लेकर जोहरी के पास गया तो उससे पूछा, मोती की कितनी कीमत है? जोहरी ने जब मोती देखा तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। हैरान होकर कहने लगा, तेरे पास मोती कहाँ से आया? उस नेक आदमी ने जवाब दिया, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये रिस्क अता किया है। जोहरी ने कहा, यह बहुत कीमती है, मैं इसके सिर्फ 30,000 दिरहम दे सकता हूँ और इससे ज़्यादा मेरे पास है ही नहीं। तुम फ़लाँ जोहरी के पास जाओ, वो इसकी पूरी कीमत देगा। चुनाचा वो शख्स एक और जोहरी के पास गया तो उसने कहा, ये तुम्हारे पास कहाँ से आया? उसने फिर वही जवाब दिया। तो उसने कहा, इसकी कीमत कम से कम 70,000 दिरहम है। तो मुझे इस शख्स पर अफसोस हो रहा है जिसने तुम्हें इतना कीमती मोती दिया। बहरहाल 70,000 लो और ये मोती मुझे दो, मैं तुम्हारे साथ मज़दूर भेजता हूँ, सारी रकम उठा कर तुम्हारे घर छोड़ आए। चुनाचा इस जोहरी ने 2 मज़दूरों को दिरहम देकर इस नेक शख्स के साथ रवाना कर दिया। जब वो आबिद अपने घर पहुंचा तो इसके पास एक साहिल आया और कहा, मुझे इस माल में से कुछ माल दे दो जो तुम्हें अल्लाह ताला ने अता किया। तो इस नेक शख्स ने कहा, हम
بھی کل تک تمہاری طرح محتاج غریب تھے، یہ لے لو، آدھا مال تم لے لو۔ پھر اس نے مال تقسیم کرنا شروع کیا۔ یہ دیکھ کر ساحل نے کہا، اللہ تعالیٰ تمہیں برکتیں عطا کرے، میں تو اللہ تعالیٰ کا ایک فرشتہ ہوں، مجھے تمہاری آزمائش کے لیے بھیجا گیا۔ تو اس سے ہمیں کیا سبق حاصل ہوتا ہے؟ یہ حقیقت ہے کہ جو شخص کسی کی مدد کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے۔ دوسروں کا خیر خواہ کبھی بھی نامراد نہیں ہوتا۔ جو کسی پر رحم کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر رحم کرتا ہے۔ اس صدقہ کرنے سے مال میں کمی نہیں آتی بلکہ برکت ہوتی ہے۔ اور جو لوگ مال کی محبت دل میں بٹھاتے ہیں، وہ لوگ سخاوت جیسی نعمت سے حصہ پاتے ہیں۔ جو لوگ نہیں بٹھاتے مال کی محبت، اصل میں آپ لوگوں کو یہ پڑھ کر سنا رہی ہوں۔ میں نے پڑھا تو میں نے کہا چلو آپ لوگوں کو بھی سبق آموز واقعات ہیں، کچھ نہ کچھ تو حاصل ہوتا ہی، تو چلو آج آپ کو میں یہ واقعہ سنا دوں۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ اگر لائک کرو گے تو میں ایسے واقعے لے کر آتی رہوں گی، ولاگنگ بھی کروں گی۔ یہ نہیں کہ اب میں نے دن کو ولاگ ڈالا تھا، یہ نہیں، کتنی آوازیں آتی ہیں نا میرے کمرے میں۔ یہ نہیں کہ ان سب کر کے چلے جاؤ کہ یہ ولاگنگ نہیں کر رہی تو ہم نے جو باتیں سننی تھی وہ نہیں سن سکتے تو اب ان سب کر دیں، ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ نے سپورٹ کرنا ہے تو پوری طرح مجھے سپورٹ کریے گا۔ آپ سے گزارش ہے، درخواست ہے، عرض ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ میں نے بھی نیو سبسکرائبروں کو بتا رہی ہوں، کسی نہ کسی مجبوری میں ہی چینل کھولا ہے نا، شوق سے کوئی بھی نہیں کھولتا، یقین کرے شوق سے کوئی بھی نہیں کھولتا۔ بہت مشکل کام ہوتا ہے ولاگنگ کرنا، ویڈیوز ڈالنا، ویڈیو کرنا۔ تو میرا دل کر رہا ہے کہ میں آپ لوگوں کو ایسے سبق آموز واقعات بتاتی رہوں، سناتی رہوں۔ میں تو شروع سے یہ چاہتی تھی، لیکن میں دیکھ رہی ہوں کہ سب ولاگنگ میں باتوں میں دلچسپی لیتے ہیں۔ میں باتیں بھی کروں گی، یہ نہیں کہ میں باتیں نہیں کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ۔ چلو اس میں اگر دو ولاگ ڈالا کروں گی، میری یہ کوشش ہوگی اب 2 ویڈیوز ڈالا کروں، ایک میں باتیں کیا کروں اور دوسری میں واقعہ سنایا کروں۔ اگر آپ لوگوں کو واقعہ اچھا لگا ہو تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اس سے کچھ نہ کچھ ہم نے سیکھا ہی ہے، انشاءاللہ ثواب ہی ہوگا ہم اگر کچھ نہ کچھ سیکھیں گے۔ تو باقی دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھ گناہگار کو بھی، اور مجھے ایسے کمنٹس نہ کیا کرے میں کسی کی برائی کر رہی ہوں، یہ کر رہی ہوں، وہ کر رہی ہوں، مجھے کسی طرح کوئی جینے نہیں دیتا۔ اگر میں یہ ویڈیوز نہیں ڈالتی تو کہتے ہیں یہ، پھر کہتے ہو گھر کی بات ڈالا کرو، گھر کی بات ڈالتے ہو تو کہتے ہو برائی ڈال دیتی ہوں، میں کدھر جاؤں کچھ سمجھ نہیں آتی۔ آپ لوگ کے لیے دعا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے اللہ آسانی کرے۔ ابھی میں چلتی ہوں، ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ اچھا، یہ دن کو چھت صاف کر رہے تھے، بہت زیادہ ہمارا چھت گندا ہوا تھا، بہت زیادہ۔ نیچے تھوڑا بہت کام تھا، وہ ختم ہوا تو اوپر دھوپ میں بیٹھے ہیں بہت زیادہ۔ میں نے ہسبینڈ کی وائف پھر خود ہی پانی انہوں نے چھڑکا تو میں نے کہا آدھے چھت سے میں لگاؤں گی، بہت بڑا چھت ہے، آدھے سے آپ لگائیں۔ تو پھر یہ ان کی بچی پڑھ رہی ہے تو ہم دونوں نے مل کر جھاڑو لگایا، اور ان کی ویڈیو بنانے والی میں تھی جھاڑو لگاتے ہوئے، لیکن میری ویڈیو کسی نے نہیں بنائی، میں نے کہا ہی نہیں ویڈیو بنانے کے لیے، تو پھر نہ کہیے گا۔